अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। आज 27 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है। देखें कल 22 डिग्री था बट क्लाउडेड था, बड़ा हेविली ओवरकास्ट स्काई था, तो ह्यूमिडिटी थी। आज बहुत खूबसूरत है, हालांकि 27 डिग्री सेंटीग्रेड है, हवा चल रही है, सन इज़ आउट, क्लाउड्स कुछ कुछ थोड़े थोड़े हैं, बड़ा ब्यूटीफुल वेदर। फबी आला रब्बी कमा तो ज़बान। इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता अपनी फ़ौज के साथ सुलह पर आहिस्ता आहिस्ता इज़ ग्रेजुएटिंग। आज इमरान खान साहब ने फरमाया कि दरअसल 3 बातों पर उनसे सुलह होगी। एक बात तो ये होगी कि हमें चोरी शुदा मैंडेट वापस दिया जाए, अगर आपको चोरी शुदा अच्छा। नंबर 2 ये होगी कि हमारे सारे गिरफ्तार कारकुनान को रहा किया जाए। और तीसरा पॉइंट ये होगा कि फ्रेश इलेक्शन कराए जाएं, जो फजल रहमान ने भी आज कहा है, मौलाना डीजल ने। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि अगर आपको आपकी चोरी शुदा मैंडेट वापस कर दिया जाए तो आपको फ्रेश इलेक्शंस की क्या ज़रूरत है। आपने खाम खा 50-60 बिलियन और लगाना, अरब रुपया और लगाना, एक और इलेक्शन कमिश्नर आके कराएगा। मैं आपको बताऊं, गवर्नेंस के इश्यूज पाकिस्तान के बड़े स्वीयर हैं। कल मेरी एक जगह तकरीब में डिबेट हो रही थी किसी से, लिबरल डेमोक्रेटिक कैपिटलिस्ट सिस्टम और डिक्टेटरशिप पे, तो मैं उन्हें ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि यूनिटी ऑफ कमांड जो है, डिक्टेटरशिप जो है, उसको मैनिपुलेट करना बहुत मुश्किल है। वो चलें ठीक है, 40 बंदों को कर देगी, अपना फेवरेट बना के पाल देगी, जैसे उसने किया था वो जो मलेशिया का है महातिर मोहम्मद ने अपने कुछ दोस्तों में, या ली ने जो सिंगापुर का है, सिंगापुर का पासपोर्ट अभी भी नंबर 1 पर है। तो 3-4 बंदे होंगे, 10 हो जाएंगे, 100 हो जाएंगे। डेमोक्रेसी में हर यूनिट में हर एक को चोरी का बहुत ही इजी मौका दिया जाता है, मुनासिब मौका दिया जाता है हर जगह, बल्दियाती लेवल पे। MP अब कल ही शहबाज शरीफ ने गश्ती को, अपनी भतीजी गश्ती को बुला के कहा कि जनाब साहब आप जल्दी जल्दी नून लीग के MNAs को फंड दें और करें, जैसे इनके बाप का पैसा है, बुलेट प्रूफ कार्स यूज कर रहे हैं। लिबरल डेमोक्रेटिक सिस्टम बहुत वाहियात है, मैं आपको बताऊं। लिबरल डेमोक्रेटिक कैपिटलिस्ट सिस्टम बहुत गंदा है, और हमें मरवाया सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी ने, रूसो, लॉक वगैरह ने, हॉब्स, लॉक और रूसो ने ये सोचा कि ये इनको कंट्रोल किसी सिविलाइज तरीके से विद दैट ग्रीक मॉडल ऑफ एरिस्टोटल एंड प्लेटो, वो बड़ा बदमाशी का, कंडीशनिंग का, तकलीद का मॉडल था। असल में तो इंसान इंडिपेंडेंट पैदा हुआ है। कल मैं रूहानियत पर लोगों को बता रहा था कि सिंपल स्टार्ट अप रूहानियत का 3 चीज़ों से है। नंबर 1, आप यूनिक हैं। नंबर 2, आप किसी के साथ कंपटीशन में नहीं हैं, आप किसी के साथ मुकाबले में नहीं हो। मैं किसी वीलॉगर के साथ मुकाबले में नहीं हूँ, इंडिपेंडेंट, ठीक है जी। मैं कोई, आपको पता है मेरा यूनिकनेस मेरे वीलॉग से हर लम्हा आपको टपकती हुई नजर आएगी, एब्सोल्यूट यूनिक। नंबर 2 जॉन से मैं किसी से compete नहीं कर रहा, बहुत आज़ाद हूँ इस हिसाब से। कंपटीशन स्ट्रेस लाता है, और मल्टीप्लिकेशन का कंपटीशन, माय गॉड। आपको मेरी बेटी ने डेंटल क्लिनिक इंडिपेंडेंट बनाई है, बट शी हैज़ वन, जिनकी 40-40, 50-50 है, एस्पन वगैरह जो बड़ी कंपनीज हैं, उन्होंने इनको मार के रख दिया हुआ है। मैं उसे कहता होता हूँ जॉब वॉज फार बेटर, इट्स ईजी टू मैनिपुलेट। ये जो कंपनीज हैं, टेस्ला वगैरह और ये सारी कंपनीज जैसे करती हैं, तो लिहाजा आप जौन सा है, इस हिसाब से, रूहानियत के हिसाब से, इन चीज़ों को आप इस हिसाब से देखें कि आप बिल्कुल यूनिक हैं, आप किसी के साथ कंपटीशन में नहीं हैं, और आप इंटरडिपेंडेंट नहीं हैं। तीसरी चीज़ मैं आपको क्लियर मजीद कर दूं, आप किसी पे भी इंटरडिपेंडेंट नहीं हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। मैं रिस्क के लिए, सेहत के लिए, खुशियों के लिए,
کسی بھی چیز کے لیے کسی پہ ڈپینڈنٹ نہیں سوائے قدرت کے, سوائے دا گاڈ ریزائڈز ان سائڈ می. کل میں نے ایک اتنی اچھی خوبصورت مثال دی تھی روحانیت کی, کسی نے کامنٹس میں نہیں اس کی تعریف کی. کچھ لوگوں نے, میرے جو عمر وغیرہ فون پہ جن سے رابطہ ہے, انہوں نے ضرور کی کہ دیکھیں ایک گیزر پہ پائلٹ کی طرح ہے, اور آپ جب مٹیریل میں چلے رہتے ہیں وہ بس پائلٹ جلتا رہتا ہے اور آپ 50 60 70 پہ گانڈے کی طرح مر مر کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. جنہوں نے یہ لائٹ گلو کی وہ بدھا تھا. جنہوں نے اس لائٹ کو اتنا گلو کیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے. وہ لوگ تھے جنہوں نے اس لائٹ کو گلو کیا, کرتے گئے اور سارا سفر انٹائی مٹیریلزم تھا. آپ دیکھیں, یا تو آپ مٹیریل اینڈ پہ کر سکتے ہیں, مٹیریلزم کو آپ ایز اے مینس یوز کر سکتے ہیں. تو گورننس سے بات چڑھی تھی, عمران خان سے بات چڑھی تھی کہ عمران خان نے یہ 3 مطالبے کیے ہیں. بابا مسئلہ گورننس کا ہے سارا. کاش اب یہ تیسرے الیکشن پہ میں نے کامنٹ دیا تھا, ضرورت نہیں ہے. اگر بابا آپ کی میجورٹی حکومت ہے, آپ کی گورننس اچھی ہے, پرائم منسٹر عمران خان ہے ود اے سمپل میجورٹی, کولیشن میں تو چلو کہا جا سکتا ہے, جیسے مودی بھی اب کولیشن میں پھنس گیا ہے, چلیں اس میں تو کہا جا سکتا ہے جی کہ بڑی مجبوری ہے, ان کی بات سننی پڑتی ہے. اگر سمپل میجورٹی بھی عمران خان لے لیتا ہے, ہی شوڈ ناٹ آسک فار اندر الیکشن. ٹھیک ہے, یہ اب کچھ ڈیل کا مجھے حصہ نظر آ رہا ہے. میرا خیال ہے کہ امریکنز نے یہ آ کے انٹروین کیا ہے, کیونکہ یہ جو ڈونلڈ بلوم جو امبیسڈر ہے یو ایس کا, اس کی پھٹی پڑی ہے. ہی واز the first ambassador to be removed by Trump. اور ٹرمپ جس طرح فورن ڈپلومیٹس کو چلاتا ہے وہ عجیب ہی نرالا قسم کا طریقہ ہے. ٹھیک ہے جی, وہ نارملی رات کو نا اپنے صبح جلدی اٹھ جاتا ہے, فون رکھا ہوتا ہے اور اس سے وہ چلا رہا ہوتا ہے ان ڈپلومیٹس کو. کبھی ان پہ ڈپینڈ نہیں کرتا ایز ٹو انہوں نے پالیسی بنانی ہے کوئی. ٹرمپ ہمسیلف میکس اے پالیسی what would be the foreign policy and he dictates them. ٹھیک ہے جی, کل بات ہوئی ہو جی ٹرمپ نے تو وہ جیروسلم میں ہیڈ کوارٹر بنا دیا تھا. بابا وہ 2 اسٹیٹ کا بھی تو کہہ رہے ہیں نا. بائیڈن نے تو اتنا قتل تو نہیں نا بندے کیے, چلو ہیڈ کوارٹر ہی بنایا نا, یو ایس ایمبیسی کوئی لے کے گیا نا ادھر, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی, لہٰذا میں آپ کو بتاؤں گورننس کے ایشوز ہیں. وائی گورننس میں چین, روس, ایران, سعودیہ, دبئی, یہ سارے افغانستان, وائی دے ٹک اے لیڈ اینڈ ہیو اے بیٹر گورننس. شہزادہ ہے نا محمد جو بھی ہے, 100 کے قریب اس کی شادیاں ہیں, 500 عورتیں اس کے حرم میں ہیں, خود اکیلا عیاشی کر رہا ہے, بٹ پوری قوم سیٹ کی ہوئی ہے اس نے. ٹھیک ہے جی, اسی طرح سعودیہ کا ہے, ادھر ہر بندہ گانڈا گیری کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی, آج آپ میری ہیڈنگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ خاموش مجاہدوں کے باپ. میں کوئی عادل راجہ کے ساتھ صرف 3-4 دفعہ آیا تھا. کل مجھے ایک صاحب مجھے بڑا ان کو چومنے کو دل کیا, کامران صاحب آئی ریئلی لوڈ یو. اس نے کہا نظر صاحب آپ نے جس دن عادل راجہ کو چھوڑا تھا اس دن کے بعد میں نے عادل راجہ کو کبھی نہیں سنا. میں نے کہا یار آپ بہت خوبصورت انسان ہیں, ناٹ ان پریز آف می, بٹ ایک شیلو آدمی, ایک بیکار آدمی, ایک بیکار خاموش مجاہد. دیکھیں ہر چیز میں ہمارے مسائل ہیں. گورننس ہم نہیں سمجھ رہے ہیں کہ ایک نیک آدمی آئے تو وہ پوری کایا پلٹ سکتا ہے. گورنر محمد خان جنیجو از اے کلاسک ایگزامپل آف پرائم منسٹرز. خواجہ ناظم الدین, one person can change everything, but اس کو آنے نہیں دینا ہے جی اس کے رستے میں. بھٹو کو میں ایسا نہیں سمجھتا, بے نظیر کو میں ایسا نہیں سمجھتا, قتل ہوئے, پھانسیاں ملی, ٹھیک ملی, ٹھیک ہے جی, بٹ محمد خان جنیجو 1% can change it. میں کیوں کہتا ہوں کہ مجھے 1 مہینے کے لیے, چلے عمران خان نے مجھے تو نہیں وزیر اعظم بنانا, ٹھیک ہے, وہ تو وہی چپٹے لپٹے بنیں گے. ابھی بھی وہ بیچارے کی باری نہیں آنی جو وہ گورنر تھا پنجاب کا چیمہ. ابھی بھی ہم جیسوں کو کوئی موقع نہیں دینا کہ نظر صاحب احتساب آپ نیب کے چیئرمین بنے اور آپ $500 بلین نکال کے دیں. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب ملٹری میں بھی یہ
अजीबो गरीब, ये 3 बदमाश गैंगस्टर लौंडे लपाड़े, कर्नल अकबर इधर अमेरिका में होता है, मेरे साथ वो भी आता रहा है, मेरा दोस्त रहा है, बट आई डिडंट लाइक हिम एट ऑल। वो भी बिल्कुल ही शैलो बंदा, और सिर्फ मुनीर मिस्त्री के खिलाफ, नॉट अगेंस्ट आर्मी। अच्छा, फिर वो तो टैक्सी ड्राइवर आपको पता ही है, वो कैप्टन जो है हैदर मेहदी, और वो मेजर साहब पलवान जो है आदिल राजा, तीनों का कोर्ट मार्शल हो गया, तीनों की वर्दियां उतर गई, तीनों के रैंक उतर गए। इसलिए उनके नाम के सामने जो 23 लगाए गए बंदे, उनके नाम के सामने मेजर, कैप्टन या कर्नल नहीं लिखा गया। क्या आपकी इज्जत रही है? बताएं ना, आपकी क्या इज्जत रही है? उन्होंने आपकी फौजी वर्दी उतार के आपका टूहा मार दिया। किधर है आपके खामोश मुजाहिद? वेयर आर दे? वो ब्रिगेडियर बिल्ला, हमारे एक दोस्त का बड़ा यार था, वो कहता है यार मुस्तनसर बिल्ला ब्रिगेडियर, उसको मिलने जाना है। उसने वो कोई जनरल काजी शाजी अब्बासी के साथ मिलके कू की कोशिश की। वो मानने वाली बात है, वो अच्छी बात है कि उन्होंने डिड ट्राई प्रैक्टिकली एंड दे फेल्ड। वो इस्लामी निज़ाम के लिए कू करते फिर रहे थे हमीद गुल के पीछे लग के। तो बिल्ले ने एक और नर्स से शादी कर ली थी। कहता है यार मैं मुबारकबाद नहीं देने गया। तो बिल्ले को मिलने गए तो बिल्ले से उसने कहा कि यार तू बिल्ले विआह कर लिया? कहता यार और की कर दे। देखो कहता भाई जी असी अपनी चला के देखी स्ट्रोक नहीं चली, बस रिलैक्स हो गए, फाइन, आई लव हिम। और कहता है मौज मिला यार, नर्स बहुत अच्छी है, उन बेगम बुगम कौन पूछता है, सानू मजा आता है, बस अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। ये आज तीनों किधर खड़े हैं बताएं ना मुझे, इनके व्यूअर्स बताएं ये किधर खड़े हैं, क्या इनकी कंट्रीब्यूशन क्या है? इमरान खान ने भी आके इनको ना, इनका टूहा उल्टा करके 1000 डंडा उसके टूहे में देना है। इमरान खान ने फौज देगी और इमरान खान एक्सेप्ट करेगा। हम 23 बंदों को इमरान खान ही पाकिस्तान आने देगा, ये मुईद शुईद सारे, ठीक है जी। आज 2 कस्मों का तस्करा हो, कस्में खाने का 2 जगह तस्करा हुआ। एक जगह इमरान खान ने कहा कि इमरान खान के पास कोई लोग गए और बड़ी हाई एस्टेब्लिशमेंट सेटलमेंट का कहा गया, और ये वो एक न्यूज़ है। तो उन्होंने कहा कि सब कुछ सर आपका, इमीडिएटली आपका, बस आप एक दफ़ा 9 मई पे माफ़ी मांग लें। उसने कहा जी चले मैं माफ़ी मांग लेता हूँ, अगर आप कुरान पाक उठाकर, मुनीरा मिस्त्री सुअर कुरान पाक हाफ़िज़ कुरान उठा के ये कह दे कि इमरान खान ने ये 9 मई का किया है, तो चले मैं माफ़ी मांग लूँगा। दूसरा, एक बच्चे का बाप 14 साल से बचा अगवा किया हुआ है, मिसिंग पर्सन है। आज वैसे जहांगीरी वगैरह ने बहुत अच्छी पतलून उतारी फौज की। मैं जो कहता होता हूँ ना अवाम इमरान खान के लेद लाइन 95% लेद लाइन, ठीक है ना, ये इमरान खान के लिए कुछ कर सके, ना पीटीआई की लीडरशिप कुछ कर सकी, जो जज कर रहे हैं। कमाल है। उन तीनों ने कहा कि हम तुम्हारी वर्दियां उतरवा देंगे। सेक्रेटरी दफा ने कहा था कि जनाब आपके पास लग नहीं सकती। उसने कहा जाएं मरें, सुप्रीम कोर्ट जाके कहें कि हमें रोका जाए कि हमारे पास केस नहीं। व्हाट आर यू टॉकिंग कि सिटीजन्स को इस तरह उठा लिया? इस तरह तो किसी भी मुल्क में इतनी बदमाशी, इतनी गुंडागर्दी, इतना कहर नहीं है जितना इन्होंने मचाया गया। तो उधर भी बेटे के बाप ने कहा कि अच्छा जी नदीम अंजुम, वो जिसे मैं कहता हूँ कि सुअर की गांड की शक्ल का आदमी, कि नदीम अंजुम जो है वो कुरान पाक पे हाथ रख के कुरान पाक उठा के कह दे कि मेरा बच्चा उनके पास नहीं है। वैसे बहुत ज़बरदस्त बात बाबा जी ने की। एक तरफ इमरान खान ने कहा कुरान पाक मुनीरा मिस्त्री सुअर उठाए कहे कि 9 मई में मैं मुलव्वस हूँ, तो ठीक है मैं माफ़ी मांग लूँगा। दूसरी तरफ बाबा जी ये 14 साल बच्चे। तो मैंने लिखा कि यार जी जब मामलात कुरान पाक उठाने पे आ जाते हैं ना, फिर झूठ सच बन जाता है। अगर कुरान पाक की इज्जत होती, एहतराम होता, खौफ होता, तो उस पर अमल किया जाता है। हर झूठा शख्स कुरान पाक उठाता है।
ہر جھوٹا شخص جھوٹی قسمیں کھاتا ہے. مٹیریل ایگزسٹنس جھوٹ پہ بیسڈ ہے, اس میں سکسیس جھوٹ پہ بیسڈ ہے. میں ریپیٹ کروں گا کہ مٹیریل ایگزسٹنس جھوٹ پہ بیسڈ ہے. ٹھیک ہے جی. سچ پہ بیسڈ روحانی ایگزسٹنس ہے. مٹیریل یہ بس سادہ سے کپڑے پہن لیے, روٹی کھا لی, بس اپنا لسی پی لی, آرگینک لائف میں, دیٹ از اٹ, ختم, فل اسٹاپ. اس کے علاوہ مٹیریل کا کوئی سلسلہ ہی نہیں فیکٹریاں اور کمپنیاں بنانے کا. امریکہ نے جب کارپوریٹ سیکٹر اسپیشلی سٹاکس لایا گیا, بینک سٹاکس, اس نے مٹیریلزم کو فروغ دیا اور پوری دنیا کو تباہ و برباد کر دیا. چین نے پھر کنزرو کچھ دیر کے لیے زینگ زاؤ پنگ نے اسے کھولا تھا, زینگ زاؤ پنگ نے, ٹھیک ہے جی. پھر آ کے زی نے بالکل لڈ اس پہ لگا دیا ہے. کارپوریٹ سیکٹر لگتا ہی نہیں کہ یہ ویسٹرن کارپوریٹ سیکٹر ہے, اس کو کنزرویٹو سیٹنگز پہ وہ لے گیا ہوا ہے. اب سب سے بڑا چیلنج لبرل ڈیموکریٹک کیپٹلسٹ سسٹم کے لیے پوری دنیا میں, جو ان فیکٹ ورلڈ وار 2 کے بعد سے تھا, ہے کہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کیسے کیا جائے. باٹم اپ اپروچ کرنے کی کوشش کی, کچھ نہیں ہوا. کمالا ہارس کو آپ پیسہ کھانے سے نہیں روک سکتے, مینینڈیز کو کھانے سے نہیں روک سکتے, وہ بلو لیبل پینے والا کلنٹن اور اس کی بیگم کو آپ نہیں روک سکتے. کلنٹن فاؤنڈیشن سے انہوں نے پیسہ کھایا, پیسہ پیسہ پیسہ. عمران خان نے اگر دوبارہ آنا ہے, میری ایڈوائس ہے عمران خان کو, ویسے تو وہ ہم سے بڑی نفرت کرتا ہے اسپیشلی میرے سے, میری ایڈوائس ہے عمران خان کو کہ وہ نان مٹیریل پرائم منسٹر بننے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے جی. وہ جیت جائے گا, وہ جیت جائے گا. اس کو میں نہیں کہہ رہا جہادی بنے, کسی کے خلاف جہاد کرے, سادگی کی زندگی کا کرے, سمپل لائف جنیجو کی طرح. سوزوکیوں میں لے آئے ان کو واپس, بیوروکریسی آدھی کر دے, ملٹری بیوروکریسی. ان کے آئی پی پیز, کل کسی نے مجھے کہا جی یہ نیشنلائز کیوں نہیں حکومت کر لیتی. کیوں کریں بھائی, سب کے اس میں کھاپے لگے ہوئے ہیں, نیشنلائز کر لیں. ہے جی. اس نے بلکہ کہا 30 عمران خان کے وقت دیے گئے. ویسے رؤف کلاسرا نے کہا کہ جی عمران خان کے ہاتھ اس میں صاف ہے, اس نے 148 پہ پیٹرول کو لمٹ کیا تھا. بٹ آئی تھنک ان 3.5 years عمران خان ہیڈ این ایمپل چانس کہ ان کو ری وزٹ کیا جاتا. اگر تو سب کو کیا جا رہا تھا تو عمران خان وڈ ہیو سکسیڈیڈ. گانڈا جیسے آیا تھا 97 میں اور حبکو پہ حملہ کر دیا 98 میں اس نے, تو انٹرنیشنل بڑی ریپلز گئی تھی. ویسے گانڈے نے اپنا شیئر لے لیا, اس نے کہا یہ بے نظیر نے لگائے تھے تو اب حبکو ہمیں دیں. تو انٹرنیشنل میں ہالینڈ میں پڑھتا ہوتا تھا, ہمارے پروفیسر نے کہا دیکھیں واٹ از گوئنگ آن ان پاکستان, کے کانٹریکٹس آر ناٹ رسپیکٹڈ اینڈ یہ وہ. تو میں نے ہاتھ کھڑا کر کے کہا تھا دیز کانٹریکٹس آر انٹرڈ انٹو ناٹ بائی اے سوورن اسٹیٹ بٹ بائی لیڈرز آن کمیشن. وہ کہتا ہے کہ بٹ دے ور ریپرزینٹنگ دا سوورن اسٹیٹ. وہ پروفیسر پپا سا گورا ٹپا سا, اتنا بڑا اس کا منہ تھا. تو خیر میں نے مزید اس سے سر ہٹانے کی کوشش نہیں کی. تو اب وہ آپ دیکھیں کہ بڑا ایزی تھا ان کی مروڑنا, ان کی چابی مروڑنا. بٹ عمران خان کے شوکت خانہ میں جو فنڈز جاتے ہیں, عمران خان, باقی دیکھیں القادر ٹرسٹ کا کیا معاملہ ہے. جو سب سے بڑا ان خیراتی اداروں یا فاؤنڈیشنز کا مسئلہ ہے کہ یہ جس چندے کی بنیاد پر آپریٹ کرتے ہیں اس کا پتہ ہی نہیں کہ وہ پیسہ حلال کا ہے یا حرام کا ہے. تو یہ اسٹیٹ کی جو ذمہ داری ہے, سوشل رسپانسبلٹی ہے, یہ فاؤنڈیشنز کو دے کے اس سے جان چھڑوا لیتے ہیں, وچ از رانگ. لائک کیلیفورنیا میں اگر 1.5 لاکھ لوگ شیلٹر لیس ہیں, اسٹیٹ از رسپانسبل. وہ کوئی آرگنائزیشن ہوم فار دا پور یا ہوم فار شیلٹر لیس وہ دینے والا سلسلہ جو ہے بالکل کا, اس میں کھابے ہیں, اس میں فراڈ ہے, سارا بدماشی ہے, غنڈہ گردی ہے, فراڈ ہے. تو لہٰذا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کے
कोर्ट मार्शल जिनके हुए हैं, इनकी ज़रा कंट्रीब्यूशन बताएं क्या है। क्या ये इमरान खान को वापस लाने में कारआमद साबित हुए हैं, या मैं इमरान खान को फ़ौज से जो इमरान खान की अंडरस्टैंडिंग है मेरे प्रेशर की वजह से हुई है, जो इनके खिलाफ फिल्म ला रहा है और जो ये कहता है कि ये मादरचोद सुअर हैं, इन 7 लाख मादरचोद सुअरों को कत्ल कर दिया जाए। और इमरान खान तो कहता है ये हमारी बैकबोन है, मैं कहता हूँ ये आंतड़ियों का फुजला है। इमरान खान ने आज वैसे कहा कि याह्या खान ने ईस्ट पाकिस्तान दिया, ठीक है, भुट्टो को फांसी जनरल ज़िया ने लगाई, आज कहा बोला, ठीक है ना। तो फिर यार ये भी कह देता है कि मुझे गांडे को आज प्राइम मिनिस्टर बनाने में मनीरा मिस्त्री सुअर का हाथ है। मेरी जहाँ तक थिंकिंग है, अमेरिका ये ब्रोकर कर रहा है ये डील, डेविड ब्लूम यूएस एम्बेसी ब्रोकर कर रही है ये डील। इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आ जाएगा, बट आई डोंट थिंक कि ही वुड डू मच। 3.5 साल जो पहले गुजारे हैं इसी मामलात पे चलता रहेगा, कुछ नहीं होगा। पाकिस्तान को कड़े एहतसाब की ज़रूरत है, पाकिस्तान को एक डिक्टेटर की ज़रूरत है, ठीक है जी। जब तक वो कड़ा एहतसाब नहीं हुआ, पाकिस्तान इसी दलदल में करप्शन की, झूठ की, फ्रॉड की, गैंगस्टरिज्म की, मिसिंग पर्सन की, करप्शन में धंसा रहेगा। टका के अपना टुआ भिजवाएं, ग्रीस की बोतलें, ये सारा कुछ रखें। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह ने